दें। ओके गो अहेड। हुजूर वाला अस्सलाम वालेकुम। जनाब आली, इतनी एक्साइटमेंट कि आप बन रहे हैं कि अगले वजीर आजम? खैर तो है सर, कोई बात नहीं, बन नहीं रहे तो बनाने की सूरत में तो आ ही रहे ना। किसकी है अगली बारी? सर अगली बारी तो आपको कल परसों आपके तजजिए में नंबर दे दिए, वो करीब नंबर आ गए हैं। चौधरी साहब की ख्वाहिश पूरी होगी, गुमन साहब खुश बैठे हैं, काशिफ बाजी साहब तकरीर कर रहे हैं, आइडियलिस्टिक सोच लेके बैठे हुए हैं। रियलिस्टिक क्यों हो रहे हैं? आप रियलिस्टिक हो चुके होंगे मेरे ख्याल से। भाई पीपल्स पार्टी जाएगी नून के साथ कि नहीं जाएगी हुकूमत में? सर देखिए, अगर आपने, वही मेरा जवाब होगा कि अगर आपने 2-4-6 महीने के लिए चलाना है तो फिर आप पीपल्स पार्टी को माइनस कर दें। और मेरे ख्याल से मेरा मशवरा उन्होंने सुन लिया था। उन्होंने कुछ असलूबी से विक्ट्री स्पीच की, शर्मिंदगी की जो तकरीर की है, शर्मिंदा होकर, उसमें उन्होंने मान ली हमारी बात और रजाई साहब को बुला लिया है। आपने तो कहा था गो नवाज गो हो गया है। नवाज तो वो तो कह रहे हैं कम नवाज कम, हमें तो वजीर आज़म बन रहा हूं, मेरे साथ हो। वो तो विक्ट्री स्पीच खड़का दी साहब। मासूमान हरकतें शुरू कर दी हैं आपने कि आप 2 दिन सोए नहीं है, तो मैं तो कह सकता। लेकिन अगर आप, मैं 2 दिन जाग के और खतरनाक हो जाता हूँ। आप अगर देखें तो सर मेरे ख्याल से नून लीग की जितनी डिप्लीटेड सिचुएशन है और जिस शर्मिंदगी के साथ वो आए हैं, और आप शहरों पे 12 बजे हुए देख रहे थे, और जितनी खुशनूबी से उन्होंने मशवरा मान के आगे बढ़ के सबको इनवाइट कर दिया है, और उस इनवाइट के बाद भी जवाब में वही होना है जो मैंने आपके तस्वीर में। अच्छा वाड़ा साहब, ये बताइएगा कि वाड़ा साहब आपकी साबका जमात और आपकी, ये तो नहीं मैं कहूँगा मुस्तकबिल की जमात, पिछले दिनों आपकी मुलाकात तो चले हो गई थी जरदारी साहब के साथ, ये पीपल्स पार्टी और पीटीआई के दरमियान कोई प्यार मोहब्बत की कोई पिंक चल सकती है, कोई बढ़ सकती है आगे बात, या बस ये गलत ऐसी बस बातें हैं हवा में? नहीं सर देखिए, मैं आपको बताऊं गुमन साहब, जो अभी सिचुएशन है उसके हिसाब से पीपल्स पार्टी के लिए ये कहना कि वो प्राइम मिनिस्टरशिप तक ना पहुंच सके, ये पॉसिबिलिटी भी है। लेकिन मेरा नहीं ख्याल, जितना मैं समझ सकता हूं, बाकी तो उनकी पार्टी का फैसला होगा, बट शॉर्ट ऑफ प्राइम मिनिस्टर वो सब कुछ निचोड़ लेंगे। और निचोड़ने के बाद मुझे तो नजर आना शुरू हो गया है कि प्रेसिडेंसी के पास उनकी डेकोरेशन पीसेज सरदारी साहब के टेबल के अंदर पर जो चीजें होती हैं वो सब वहाँ इर्द गिर्द गाड़ियां वाड़ी घूमती नजर आ रही है मुझे। नंबर 1। नंबर 2 ये कि अगर आप नंबर गेम देखें तो मेरे ख्याल से उसी नंबर तक हम पहुंच गए जो नंबर परसों आपके पास लिखे गए थे। एक कॉलम मैंने और बनाया था, उसमें अभी जो राजा जी की जो मेवे की मिठाई है, उस हिसाब से 20 से रंग से 80-90 तक तो पहुंच जाएगी नूनी, 80, 82, 85। अच्छा। और आजाद जो हमने फिगर कहा था कि वो सब्सटेंशियल होगा, किंग मेकर होगा, वो वहीं खड़ा है। और 50-60 हमने पीपल्स पार्टी कहा था, वो भी वहीं आ गया है। और एमक्यूएम का हमने 13-14 ब्रैकेट में 2 और कहे थे, वो भी वहीं आ गया है। तो मोर और लेस तो जो कहा डायरेक्टली इलेक्टेड 80-90 तक मुस्लिम लीग नून पहुंच जाएगी, फैसल भाई कह रहे हैं। आप यही कह रहे हैं ना डायरेक्टली? नहीं, विद रिजर्व सीट। क्या कह रहे हैं आप? विद रिजर्व कह रहे हैं, विदाउट रिजर्व कह रहे हैं? नून लीग 80-85 विदाउट रिजर्व ना, अभी डायरेक्ट इलेक्शन में, राइट? देखिए बीच में मैंने आपके ही प्रोग्राम में परसों कहा था कि बीच में एक ओवर होगा जिसमें लाल रंग की टेनिस बॉल आएगी, कॉक की बॉल बनाकर, और नून लीग उस पर भी छक्का नहीं मार सकेगी। और काशिफ बासी साहब के बहुत सारे शोज पे कहा था कि वो अकेले भागेंगे और चौथे नंबर पे आएंगे, वो भी आपने देख लिया कि वैसा ही हुआ। तो अब ये तो मेरा कसूर नहीं है, लेकिन नंबर गेम के अंदर हम वहीं आसपास जो है पहुंच जाएंगे जो हमने आपके कॉलम्स में लिखे थे। और जो आपकी आजाद है उसमें से जो एक्चुअल फिगर है 35, तो वो लोग हैं जो पीटीआई से दूर दूर तक जिनका ताल्लुक नहीं, वो एक्चुअली आजाद है। अच्छा। और वो जो एक्चुअल आजाद होते हैं वो हमेशा 8 या 9 एक्चुअल आजाद है जाते हैं। अब बासी साहब कह रहे हैं 8-9 है वो, या 10 कर लो। 35 आपको मैं फिगर अगले 72 घंटे में वो भी गिन के बता दूंगा। 35 एक ऐसा नंबर आपके पास आएगा, लिख के नहीं दिया 35 जो एक्चुअली पीटीआई का वो कहीं से भी नहीं है, ना बैक है, ना उनको उनकी ईमा है, ना उनका बैकिंग है। वो 30, 32, 35 अगर आप नंबर निकाल दें, तो अगर आज अभी आप नंबर पकड़ लें 95 का, तो 60 रह गए। तो 60 में से आधे तो बिकने के लिए मैदान में बकरा पीढ़ी में खड़े, बोली लगना शुरू हो गई है। व्यापारी इस्लामाबाद आ चुके हैं सारे,
آ کے اب لاہور کی طرف ہے اور پھر کل واپسی ہے سب کی. تو میرے خیال سے 24-25 ایسے رہ جائیں گے جو اچھے بچے بن کر پی ٹی آئی کے فولڈ میں ہی رہیں گے اور دغا بازی نہیں کریں گے بیکاز آف دیئر اون سیلف ریسپیکٹ اینڈ فیس ویلیو. ان نون جو ہے وہ بائی فار بک جائیں گے, پاور کا حصہ بن جائیں گے. چودھری صاحب آپ نے نہیں سر, چودھری غلام حسین صاحب کی آواز سنیں گے آپ اگلی. فیصل واڈا صاحب, جناب آپ نے جو مس گائیڈ کیا مسلم لیگ این کو اور میاں محمد نواز شریف صاحب کو کہ جی آپ لینڈ کریں, آپ جب لینڈ کریں گے تو سیدھے پرائم منسٹر ہاؤس اور کم از کم 250 سیٹیں جو ہے نا آپ کی دونوں جیبوں میں ڈال دوں گا, اور پی ٹی آئی اور تو فیتی فیتی ان کا تو کوئی والی وارث نہیں ہوگا, تو جو گلیاں سنجیاں بازار بران وچ مرزا یار کرے, تو وہ ان کو آپ نے مروایا ہے کہ نہ ان کا اب کوئی والی وارث ہے. اب ان کو وزیر اعظم کیا بنانا ہے, آپ ان کو ویسے بھی کوئی ان کو امپورٹنس دینے کو تیار نہیں ہے. اور واڈا صاحب, آپ سے ہم توقع کرتے ہیں کہ اس ملک میں سیاسی استحکام, اقتصادی ترقی, عوام کی فلاح, ملک میں امن و امان کے حالات بہتری کے لیے کام کریں گے, کیونکہ آپ کا ایک بڑے لیول پر کمیونیکیشن ہے ہر جگہ. آپ الٹا یہ جو ہمیں بھی اس کا پر یہ بھی آپ کیڑا دینوں دے, یہ بھی ادھر میں نے کاشف عباسی صاحب کو کہا کہ فیصل واڈا صاحب نے 25 بندے کر لیے ہیں, ان کو پیسے جو دینے ہیں وہ میں نے لے لیے رکھ لیے. اب بھائی اس پہ کیا رسپانس ہے؟ سوال کیا چوائس صاحب؟ اب آپ دے دیا جاتا ہے نا, وہ ڈیل لاک ہو جاتی ہے, اس کا ریفنڈ نہیں ہوتا, ریفنڈ ورنہ ڈبل دیا جاتا ہے. یہ بیپار کا اصول ہے. آپ نے ٹویٹ کیا, اس کی تشریح کر دیں آسان الفاظ میں. آپ نے کہا ہے کوئی بھی پارٹی فی الحال مٹھائی نہ کھائے, سکندری سون حلوہ تیار ہو رہا ہے, حلوے میں مختلف قسم کے میوے ڈالے جا رہے ہیں. کیا مطلب ہے اس بات کا؟ پوچھو جی. کل رات سے آج تک آپ نے اتنے میوے دیکھے نہیں گے کیا؟ اب اور بھی میوے دیکھنے ہیں آپ نے. اچھا, تو وزارت عظمیٰ نواز شریف صاحب کے پاس آئے گی, شہباز شریف صاحب کے پاس؟ سر پھر وہی سوال کا جواب ہی میں دے رہا ہوں نا, 6 مہینے چلانا ہے آپ نے تو نواز شریف صاحب کو بنا دیں, اور اگر آپ نے 1.5 سال چلانا ہے, 2 سال چلانا ہے, تو پھر نواز شریف صاحب پرائم منسٹر. 2 سال سے اوپر کا امکان ہی نہیں ہے. پرائم منسٹر ہوں گے تو کنڈلی میں بیٹی سی ایم نہیں ہوگی, اگر بیٹی سی ایم ہوگی تو پی ایم. اچھا فیصل واڈا صاحب یہ بتائیے گا, فیصل واڈا صاحب یہ پہلے نکا کا سوال. واڈا صاحب اتنے میوے ڈالیں گے تو وہ حلوے کی بجائے گتاوا ہی نہ بن جائے, اور اگر گتاوا بن گیا تو کوئی کھا بھی نہیں سکے گا اور پھینک بھی نہیں سکے گا. تو بتائیے اتنے میوے جو ڈالیں گے چھوٹے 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 پورشنز کے اندر, پھر کیا بنے گا؟ پھر گورننس تو نہ ہوئی. دیکھیے یہ ریسیپی آف ڈیزاسٹر تھا, جو حسب حال حسب ضرورت, جن کو آئین اور قانون کے جو ٹھیکیدار بنے ہوئے تھے, جن کو پنجاب اور کے پی کے میں الیکشن ڈیلے کرنے پہ آئین اور قانون کا شبخون نظر نہیں آیا, اور حسب حال حسب ضرورت 6 کو 9 پڑھ لیتے اور 9 کو 6 پڑھ لیتے. یہ تو اب اس کی ثواب دید ہے, اور وہ صادق امین کے فیصلے کرتے ہیں. صادق امین کی طریقے کے لوگ آ گئے ہیں, اور صادق امین کے طریقے سے ہی الیکشن ہوئے ہیں. تو اب دیکھتے ہیں وہ فیصل واڈا صاحب یہ بتائیے گا, میں نے آپ سے ایک دفعہ پہلے بھی سوال کیا تھا تو آپ نے جواب نہیں دیا تھا, تو امید کرتا ہوں کہ آج مجھے بھی یہ جواب دے دیں گے اور ہمارے سارے پینل کو اور ویورز کو ایئر وائی کے. ایک تو جو موجودہ سیٹ اپ آ رہا ہے اس میں ہم آپ کو کہاں دیکھیں, سینٹ میں دیکھیں, آنے والے دنوں میں جو انتخابات ہیں اس میں دیکھیں, کسی گورنر ہاؤس میں دیکھیں, یا ہم آپ کو کسی کابینہ میں دیکھیں, کہاں دیکھیں ہم آپ کو, کس طرف ہم اپنی نظریں مرکوز کریں, ہمیں بھی بتائیں. آپ کو بتائیں بہت چیز ایک وقت ایک کرسی کی جگہ ہے, وہاں آپ مجھے دیکھیں, آزاد کا ماحول ہے, آزاد کا سیزن ہے, میں بھی آزاد ہوں. آپ کے اور کاشف صاحب کے بیچ میں, انیکا اور آپ کے بیچ میں اتنا گیپ ہے کہ میں دونوں کرسیوں پہ آ کے بیٹھ سکتا ہوں. یہ تو بڑی خطرناک زبردست ڈائٹنگ شروع کی ہے جو آپ اتنے گیپ میں آپ میرا سوال گھر جا سکتے ہیں. یہ بتائیے گا فیصل واڈا صاحب, آپ کیا مطلب صوبے میں اپنا رول دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں, صوبائی سیاست میں یا یعنی وفاق کی سیاست میں؟ سر میں تو آنے والے دنوں میں آپ کے برابر بیٹھ کے تجزیہ دیتے ہوئے نظر آ رہا ہوں. بھائی جان آخری بات بتا دیں, ملک کے بہترین مفاد میں کیا ہے, ملک کے بہترین مفاد میں کیا ہے کہ کون وزیر اعظم بنے؟ ملک کے بہترین مفاد میں یہ کہ ریسیپی آف ڈیزاسٹر کو ایک دفعہ جمہوری نظام کو آپ پھر ایکسپائرڈ لوگوں کے ساتھ اس کا مزہ لے لیں,
मजा लेने के बाद जब आपके होश ठिकाने आ जाएंगे तो इंशाल्लाह एक जमहूरी प्रॉपर प्रोडक्टिव प्रोग्रेसिव पाकिस्तान के इलेक्शंस होंगे और वहां से सिंध पाकिस्तान की चलेगी। तो वो वाले इलेक्शन अभी करा लेते ना, ये वाला बाद में करा लेते। चलो थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। पूरा करना है ना भाई। अच्छा भाई बहुत